बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इसराइली वजीर खारिजा बहरीन पहुंचे। मनामा में सफारत खाने का इफ्तिताह, तेल अवीव के साथ डायरेक्ट फ्लाइट शुरू। अमेरिका ने कतर के ताउन से हिजबुल्लाह के फाइनेंसर्स पर लगाई पाबंदियां, कहा बड़े नेटवर्क पर शिकंजा कसा गया। अमेरिका और रशिया के दरमियान इख्तिलाफात दूर करने के लिए जेनीवा में बातचीत शुरू। अफगानिस्तान में अमेरिका को शिकस्त हुई है। अहम फौजी जनरल ने हाउस कमेटी में किया इकरार, कहा हालात के लिए ट्रंप दौर का समझौता जिम्मेदार है। अमरुल्लाह सालेह ने स्विट्जरलैंड से किया अफगानिस्तान की जिलावतन हुकूमत का ऐलान। काबुल में औरतों का मुजाहरा, तालिबान की हवाई फायरिंग। इसराइली फौज की कार्रवाइयों में 2 फलस्तीनी जाँ बहक, 3 बच्चों की मां भी शामिल। एर्दोगान ने की पुतिन से मुलाकात, तुर्की रशिया के साथ फौजी ताउन बढ़ाएगा। फ्रांस के साबिक सदर निकोलास सरकोजी को एक और केस में कैद की सजा सुनाई गई। इक्वाडोर की जेल में गैंग वॉर, 116 कैदी मरे। पंजाब कांग्रेस में जबरदस्त सरगर्मियां, सिद्धू ने की चन्नी से मुलाकात। अमरिंदर सिंह ने कहा बीजेपी में शामिल नहीं हो रहा हूं, कांग्रेस में भी नहीं रहूंगा। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। इसराइल के वज़ीर ख़ारजा बहरीन के अहम दौरे पर पहुंचे। पिछले साल दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात कायम होने के बाद से इसराइल के किसी आला ओहदेदार का बहरीन में यह पहला दौरा है। इसराइली वज़ीर ख़ारजा यार लापिड ने मनामा में इसराइली सफारत खाने का इफ्तिताह किया और आपसी समझौतों पर दस्तखत किए। वो बहरीन के वज़ीर ख़ारजा की दावत पर यह दौरा कर रहे हैं। यार लापिड के मनामा में उतरने के साथ ही बहरीन की गल्फ एयर ने मनामा और तेल अवीव के दरमियान डायरेक्ट फ्लाइट शुरू कर दी। अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की निगरानी में बातचीत के बाद UAE, बहरीन और मोरक्को ने पिछले साल इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम किए थे। इन समझौतों से, जिन्हें अब्राहम एकॉर्ड्स का नाम दिया गया, फ़लस्तीनी काफ़ी नाराज़ हैं और उनका कहना है कि इन मुल्कों ने फ़लस्तीनी कौस से दगाबाजी की है। इसराइल ने कई दहाकों पहले इजिप्ट और जॉर्डन के साथ ताल्लुकात कायम किए थे। जुमेरात को मनामा में इसराइल के साथ ताल्लुकात के खिलाफ मुजाहरे भी किए गए। एहतजाजियों ने सड़कों पर टायर जलाए। सोशल मीडिया पर एक हैशटैग बहरीन रिजेक्ट्स ज़ायनिस्ट शुरू किया गया। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। अपोजिशन शिया कारकुनों ने सड़कों पर इसराइल के झंडे जलाए।
عوام سے اپیل کی گئی کہ وہ بڑے پیمانے پر مظاہرے کریں۔ یائر لاپڈ نے اسرائیل کی موجودہ حکومت بننے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس سے پہلے وہ UAE اور موراکو کا بھی دورہ کر چکے ہیں۔ کچھ دن پہلے اسرائیل کے ایک ڈیلیگیشن نے بحرین کا دورہ کیا تھا اور بحرین میں یہودیوں کے ایک تہوار میں حصہ لیا تھا۔ بحرین میں یہودیوں کی ایک چھوٹی سی آبادی ہے۔ اسرائیلی وزارت خارجہ نے بتایا کہ 75 سال میں پہلی بار یہودیوں نے بحرین میں اپنے عبادت خانے میں تہوار منایا۔ دونوں ملکوں کے درمیان لمبے عرصے سے خفیہ سیکیورٹی تعلقات رہے ہیں، جس کا بنیادی مقصد مشترکہ دشمن ایران سے نمٹنا ہے۔ اس مہینے کے شروع میں اسرائیل میں بحرین کے سفیر نے اپنا کام شروع کیا تھا۔ حماس لیڈر اسماعیل ہانیہ نے کہا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن اور اسرائیلی وزیر اعظم نفتلی بینٹ فلسطین مسئلے کا حل تلاش کرنے میں سنجیدہ نہیں ہے۔ اسماعیل ہانیہ نے ترکی کے ایک ٹی وی چینل سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں نئی حکومت بننے کے بعد اسرائیل کے تعلق سے پالیسیوں میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، کیونکہ ان کے مفادات ایک ہیں۔ امریکہ کی بائیڈن حکومت نے قطر کے تعاون سے خلیج کے علاقے میں حزب اللہ کے فائنانسرز پر پابندیاں لگائی ہیں اور ان پر لبنان کے مزاحمتی گروپ کی مدد کا الزام لگایا ہے۔ امریکہ کے ٹریجری ڈپارٹمنٹ نے یہ پابندیاں لگائیں اور کہا کہ اس کے ذریعے حزب اللہ کے ایک بڑے فائنینشیل نیٹ ورک کو دبایا گیا ہے۔ امریکی حکومت نے 7 لوگوں پر پابندیاں لگائیں، جن میں قطر، بحرین، سعودی عرب اور فلسطین کے شہری شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ایک ریئل اسٹیٹ کمپنی کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے، جس پر الزام ہے کہ اس نے لاکھوں ڈالرز حزب اللہ اور اس سے جڑے اداروں کو پہنچائے ہیں۔ ان پابندیوں کا یہ مطلب ہے کہ امریکہ میں ان کے اثاثے فریز کیے جائیں گے اور ان لوگوں اور اداروں کے ساتھ امریکیوں کے لین دین کو جرم قرار دیا جائے گا۔ قطر کی حکومت نے بھی ان پابندیوں کو کنفرم کیا۔ قطر کی سرکاری نیوز ایجنسی QNA نے کہا کہ قطر اور امریکہ کے درمیان ایک سمجھوتے کے مطابق یہ پابندیاں لگائی گئیں۔ امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن نے بھی ان پابندیوں کو کنفرم کیا اور کہا کہ یہ بائیڈن حکومت اور اس کے اتحادیوں کے درمیان تعاون کی ایک مثال ہے۔ امریکہ کے ٹریجری ڈپارٹمنٹ نے پچھلے سال کہا تھا کہ اس نے 2017 کے بعد سے حزب اللہ سے تعلق رکھنے والے 90 اداروں اور لوگوں پر پابندیاں لگائی ہیں۔ کچھ دن پہلے بائیڈن حکومت نے کویت اور لبنان میں حزب اللہ کے فائنانسرز کے خلاف کارروائی کی تھی۔ امریکہ نے 1997 میں حزب اللہ کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا تھا، لیکن حزب اللہ دہشت گردی کا الزام رد کرتی ہے اور اپنے آپ کو اسرائیل کے خلاف ایک مزاحمتی طاقت کے طور پر پیش کرتی ہے۔ ٹریجری ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ وہ دہشت گرد گروپوں کی فائنانسنگ کے خلاف کارروائی کرتا رہے گا۔ فلسطینی تنظیم اسلامی جہاد نے کہا ہے کہ ایران کے ساتھ تعلقات اور اتحاد کا مقصد صرف اسرائیل کے خلاف مزاحمت ہے۔ اسلامی جہاد کی طرف سے ایک بیان جاری کرتے ہوئے یہ بات کہی گئی۔ اس سے پہلے ایران کے ریولیوشنری گارڈز کے ایک عہدیدار نے کہا تھا کہ ایران نے ملک سے باہر اپنی حفاظت کے لیے 6 فوجیں بنائی ہیں، جن میں فلسطین کی اسلامی جہاد بھی شامل ہے۔ اس بیان پر صفائی دیتے ہوئے اسلامی جہاد نے کہا کہ وہ ایک مزاحمتی تنظیم ہے، اس کے علاوہ ہمارا کوئی اور مقصد نہیں ہے۔ اسلامی جہاد نے کہا کہ صہیونی دشمن کے خلاف ایران اور فلسطین کی مزاحمتی طاقتیں ایک صف میں کھڑی ہیں۔ اسرائیلی فوج نے الگ الگ واقعات میں 2 فلسطینیوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ ان میں سے ایک واقعہ مغربی کنارے اور ایک قدس میں پیش آیا۔ قدس میں ایک عورت کو ہلاک کیا گیا۔ السلاد گاؤں میں ناصر محمد کو گولی مار کر ہلاک کیا گیا۔ فلسطین کی وزارت صحت نے بتایا کہ ناصر کو 4 گولیاں ماری گئیں، جن میں ایک سینے پر، 2 گردن پر اور ایک ران پر لگی۔ اس واقعے میں 2 فلسطینی زخمی بھی ہوئے۔ اس دوران جنین کے قباطیہ میں 30 سالہ اسرا خزیمہ کو ہلاک کیا گیا، جو 3 بچوں کی ماں ہیں۔ اسرائیل نے الزام لگایا کہ یہ عورت ایک آفیسر پر چاقو سے حملے کی کوشش کر رہی تھی۔ اتوار کے دن اسرائیلی فوج نے جھڑپوں کے دوران جنین اور قدس میں 5 فلسطینیوں کو ہلاک کیا تھا۔ ترکی کے صدر طیب ایردوان نے کہا ہے کہ وہ رشیا کے ساتھ فوجی تعاون بڑھانے کے لیے اور قدم اٹھانے پر غور کر رہے ہیں۔ ترکی نیٹو کا رکن ہے، اس کے باوجود اس نے رشیا کے ساتھ S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم خریدے ہیں، جس سے امریکہ خوش نہیں ہے۔ امریکہ کی ناراضگی کو خاطر میں لائے بغیر طیب ایردوان نے کہا کہ وہ رشیا کے ساتھ فوجی تعلقات بڑھائیں گے۔ دونوں ملک 2 نیوکلیئر پلانٹس بنانے کے لیے بات چیت کر رہے ہیں۔ طیب ایردوان نے رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین سے سوچی میں ملاقات کی۔ ترکی واپس آتے ہوئے انہوں نے فلائٹ میں میڈیا سے بات چیت کی۔
एर्दोगान ने कहा कि पुतिन को उन्होंने 2 न्यूक्लियर प्लांट्स बनाने की तजवीज़ पेश की। एर्दोगान ने पुतिन से सूची में मुलाकात की, जो रशिया का एक तफरीही शहर है। उन्होंने कहा कि रशिया टेक्नोलॉजी बढ़ाने में भी तुर्की की मदद दे रहा है। तब एर्दोगान ने कहा कि वो अक्टूबर के आखिर में अमरीकी सदर जो बाइडन से रोम में मुलाकात करेंगे। इसके अलावा वो ग्लासगो में भी उनसे मुलाकात कर सकते हैं। इन मुलाकातों में वो अमरीका और तुर्की के दरमियान फौजी, सियासी और कारोबारी मामलात पर बातचीत करेंगे। इन मुलाकातों का ये मतलब लिया जा रहा है कि अमरीका और तुर्की के दरमियान ताल्लुकात सुधारने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। अमरीका और रशिया ने जेनीवा में बातचीत शुरू की है। कई मामलात पर अमरीका और रशिया के दरमियान इख्तलाफात पाए जाते हैं, जिन्हें दूर करने की कोशिश की जा रही है। जून में अमरीकी सदर जो बाइडन और रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के दरमियान मुलाकात हुई थी। ये बातचीत इसी सिलसिले की कड़ी है। स्टेट डिपार्टमेंट की ओहदेदार वेंडी शर्मन और रशिया के नायब वज़ीर ख़ारजा सर्जी रेबाकोफ ने मुलाकात की। दोनों ने हथियारों में कमी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, स्पेस और दूसरी टेक्नोलॉजीज़ के बारे में बातचीत की, लेकिन हथियारों पर कंट्रोल एजेंडे में सबसे ऊपर है। पुतिन और बाइडेन ने 16 जून को अपनी मुलाकात के बाद कहा था कि दोनों मुल्कों के दरमियान मामलात पर इख्तलाफात कम करना बहुत ज़रूरी है। बुलेटिन के इस हिस्से में सबसे पहले बात करते हैं अफगानिस्तान की। अमेरिका के आला फौजी जनरल ने कहा कि अमेरिका को अफगानिस्तान में 20 साल तक लड़ी जाने वाली जंग में शिकस्त हुई है। एक सरकारी कमेटी में पेश होते हुए जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के चेयरमैन जनरल मार्क मिली ने कहा कि ये बात सबके लिए साफ है कि अफगानिस्तान जंग जिस तरह ख़त्म हुई वैसी ख़त्म नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि हम ऐसा नहीं चाहते थे। काबुल में तालिबान हुकूमत में आ गए हैं। उन्होंने कहा कि ये जंग एक स्ट्रैटेजिक फेलियर है। मिली ने कहा कि ये जंग 20 दिनों या 20 महीनों में नहीं हारी गई। कई ऐसे फैसले किए गए जो गलत साबित हुए। अमरीकी सदर जो बाइडन के मिलिट्री एडवाइज़र ने कहा कि जब कभी ये तय किया जाता है कि जंग हारी गई है या नहीं, तो देखा जाता है कि हम क्या चाहते थे। हमने अफगानिस्तान में कई सबक सीखे। उन्होंने अमरीकी नाकामी की कई मिसालें दी, जिनमें 2001 में अमरीकी हमले के फौरी बाद तोरा बोरा में अलकायदा लीडर ओसामा बिन लादेन को गिरफ्तार या हलाक करने में नाकामी भी शामिल है। इतवार को उन्होंने इसके अलावा उन्होंने इराक पर कब्जे के 2003 के फैसले का भी हवाला दिया और बताया कि इस वजह से अमरीकी सिपाहियों की तवज्जो अफगानिस्तान से इराक मुंतकिल हुई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से भी अच्छे तरीके से नहीं निपटा गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान तालिबान की पनाहगाह बन गया। उन्होंने कुछ साल पहले अफगानिस्तान से फौजी एडवाइज़र्स को बाहर निकालने का भी हवाला दिया। मिली और अमरीकी सेंट्रल कमांड के कमांडर जनरल मैकेंजी ने सेनेट की कमेटी में बताया कि उन्होंने सिफारिश की थी कि अफगानिस्तान में 2,500 सिपाहियों को रखा जाए। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी जेन साकी ने कहा कि बाइडन को अफगानिस्तान के ताल्लुक से अलग अलग मशवरे दिए गए। उन्होंने कहा कि असल फैसला कमांडर इन चीफ को करना पड़ता है और उन्होंने फैसला किया कि ये वक्त है कि 20 साल से जारी जंग खत्म की जाए। जनरल मैकेंजी ने अफगानिस्तान की सूरत हाल के लिए साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप और तालिबान के दरमियान 2020 के समझौते को जिम्मेदार ठहराया। जनरल फ्रैंक मैकेंजी ने हाउस की फौजियों से मुताल्लिक कमेटी में पेश होते हुए कहा कि अमेरिका की तरफ से फौजियों की मौजूदगी 2,500 से कम करना एक गलती थी। मैकेंजी ने कहा कि दोहा समझौते के अफगानिस्तान की फौज और अफगानिस्तान की हुकूमत पर नफसियाती असरात पड़े। उनका इशारा 29 फरवरी 2020 को ट्रंप हुकूमत और तालिबान के दरमियान दोहा में होने वाले समझौते की तरफ था, जो आखिरकार अफगानिस्तान से अमेरिका की वापसी की बुनियाद बना। इस सुनवाई के दौरान अफगानिस्तान में अमेरिकी नाकामियों पर गौर किया गया। जनरल मिली ने कहा कि अफगानिस्तान की जंग एक बहुत बड़ी स्ट्रैटेजिक नाकामी है। तालिबान ने काबुल में औरतों के हुकूक के लिए मुजाहरा करने वाले एक छोटे से ग्रुप से सख्ती से निपटा। एएफपी ने बताया कि तालिबान फाइटर्स ने हवाई फायरिंग की और एहतजाजियों को पीछे धकेल दिया। काबुल में एक स्कूल के बाहर 6 औरतों का एक ग्रुप जमा हुआ, जिसने लड़कियों का सेकेंडरी स्कूल चलाने की इजाज़त देने का मुतालबा किया। ये औरतें बैनर्स उठाई हुई थीं जिन पर लिखा था कि हमारे कलम मत तोड़ो, हमारी किताबें मत जलाओ, हमारे स्कूल्स बंद मत करो। लेकिन तालिबान ने इन औरतों को पीछे धकेल दिया। काबुल और दूसरे मकामात पर पिछले 1.5 महीने से ऐसे कई वाक़यात पेश आए हैं।
افغانستان کے سابق نائب صدر امراللہ صالح نے جلاوطن حکومت کا اعلان کیا ہے۔ وہ پچھلے مہینے افغانستان سے فرار ہو گئے تھے جب طالبان نے پنجشیر پر قبضہ کیا تھا۔ سوئٹزرلینڈ میں افغانستان کے سفارت خانے کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ اسلامی جمہوریہ افغانستان ہی افغانستان کی جائز حکومت ہے جسے عوام کے ووٹوں سے چنا گیا تھا۔ کوئی بھی دوسری حکومت جائز حکومت کی جگہ نہیں لے سکتی۔ ایکواڈور کی ایک جیل میں فساد پھوٹ پڑا جس میں 116 قیدی ہلاک ہو گئے۔ بتایا گیا کہ یہ ہلاکتیں گینگ وار کا نتیجہ ہے۔ اس واقعے کے بعد 400 سے زیادہ پولیس عہدیدار جیل میں داخل ہوئے۔ یہ لڑائی منگل کو شروع ہوئی۔ عہدیداروں نے بتایا کہ چہارشنبے کو جیل پر کنٹرول بحال کیا گیا۔ لڑائی کے دوران گولیوں کی آوازیں سنائی دیں اور دھماکے بھی ہوئے۔ فرانس کے سابق صدر نکولاس سرکوزی کو 1 سال جیل کی سزا سنائی گئی ہے۔ ان پر اپنی الیکشن مہم کے دوران غیر قانونی طریقے سے پیسہ خرچ کرنے کا الزام تھا اور انہیں مجرم قرار دیا گیا۔ اس معاملے کا تعلق 2012 کے الیکشن سے ہے۔ اس طرح وہ فرانس کے پہلے لیڈر بنے ہیں جنہیں 2 بار جیل کی سزا سنائی گئی ہے۔ یہ بات صاف نہیں ہے کہ کیا سرکوزی سلاخوں کے پیچھے اپنی سزا کاٹیں گے۔ جج نے کہا کہ وہ اپنے گھر پر الیکٹرانک بریسلیٹ پہن کر سزا کاٹ سکتے ہیں۔ اس کیس میں 13 ملزمین کو قصوروار قرار دیا گیا۔ جج نے کہا کہ نکولاس سرکوزی جانتے تھے کہ کتنی رقم خرچ کرنی ہے۔ وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ انہیں ایک حد سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ سرکوزی کو اپریل کے مہینے میں ایک دوسرے کرپشن کیس میں 3 سال جیل کی سزا سنائی گئی تھی لیکن اس سزا کو فی الحال روک کر رکھا گیا ہے۔ 66 سالہ لیڈر نے اس فیصلے کے خلاف اپیل کی ہے۔ آرمی چیف جنرل ایم نروانی نے کہا ہے کہ چائنا اور انڈیا کے درمیان سرحدی واقعات اس وقت تک پیش آتے رہیں گے جب تک دونوں ملکوں کے درمیان سرحدی تنازع حل کرنے کے بارے میں کوئی ٹھوس سمجھوتا نہیں ہو جاتا۔ جنرل نروانی نے دہلی میں PhD چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں پیش آنے والے حالیہ واقعات پر یقیناً فوج کی توجہ ہے اور ان حالات سے نمٹنے کے لیے اسٹریٹجیز بنائی جا رہی ہیں۔ چائنا کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سرحد پر جس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں وہ اس وقت تک پیش آتے رہیں گے جب تک کوئی مستقل سمجھوتا نہیں ہو جاتا۔ پنجاب کانگریس کا بحران برقرار ہے جسے حل کرنے کے لیے زبردست کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سابق چیف منسٹر امرندر سنگھ نے اس دوران یہ بات صاف کی کہ وہ BJP میں شامل نہیں ہو رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ وہ کانگریس میں بھی نہیں رہیں گے۔ ایک دن پہلے امرندر سنگھ نے دہلی میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ سے ملاقات کی تھی جس کے بعد ان کے BJP میں شامل ہونے کے اندازے تیز ہو گئے ہیں۔ امرندر سنگھ کو منانے کے لیے کانگریس پارٹی نے ان سے بات چیت شروع کی ہے۔ ایک ٹی وی چینل سے بات چیت کرتے ہوئے امرندر نے کہا کہ وہ 52 سال سے سیاست میں ہیں۔ وہ خود اپنے اصولوں اور اپنے عقیدوں پر بھروسہ کھو چکے ہیں۔ حال ہی میں امرندر سنگھ کو نوجوت سنگھ سدھو کے ساتھ ایک لمبی کشمکش کے بعد چیف منسٹر کے عہدے سے ہٹنا پڑا تھا۔ سدھو کو منانے کے لیے اس دوران کوششیں تیز ہو گئی ہیں۔ سدھو نے پنجاب کے چیف منسٹر چرنجیت سنگھ چنی سے ملاقات کی جنہوں نے حال ہی میں PCC صدر کی حیثیت سے استعفیٰ دیا تھا۔ یہ ملاقات پنجاب بھون میں ہوئی۔ کانگریس میں پنجاب کی ہلچل کی وجہ سے ایک نیا محاذ کھل گیا ہے۔ کپل سبل اور غلام نبی آزاد جیسے لیڈرز کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت ہے کہ پارٹی میں مستقل صدر کو مقرر کیا جائے۔ دوسری طرف بعض کانگریس گوشوں کی طرف سے ان پر تنقیدیں بھی کی جا رہی ہیں اور الزامات اور جوابی الزامات کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ بعد کووڈ کی انڈیا میں 23,529 نئے کووڈ کیس پائے گئے۔ یہ ایک دن پہلے کے مقابلے میں 24% زیادہ کیسز ہیں۔ وزارت صحت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 311 جانیں گئی ہیں۔ وزارت صحت کے اپ ڈیٹ میں بتایا گیا کہ اب تک کووڈ-19 ویکسینیشن ڈرائیو کے تحت 88 کروڑ 34 لاکھ ویکسین ڈوزز دیے جا چکے ہیں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पेयर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट सेपरेट स्लॉटर हाउस स्विमिंग पूल चिल्ड्रंस प्ले एरिया जिम इंडोर गेम्स जॉगिंग ट्रैक वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया 30% डाउन पेमेंट 70% इजी इंस्टॉलमेंट पेयर्स अजीज कंस्ट्रक्शन अपोजिट रिलायंस मार्ट टोली चौकी हैदराबाद।
किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, बीटी रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। PS Aziz Constructions, opposite Reliance Mart, टोली चौकी, हैदराबाद। इसराइली वजीर खारिजा बहरीन पहुंचे, मनामा में सफारत खाने का इफ्तिताह, तेल अवीव के साथ डायरेक्ट फ्लाइट शुरू। अमरीका ने कतर के ताउन से हिजबुल्लाह के फाइनेंसर्स पर लगाई पाबंदियां, कहा बड़े नेटवर्क पर शिकंजा कसा गया। अमरीका और रशिया के दरमियान इख्तिलाफात दूर करने के लिए जेनीवा में बातचीत शुरू। अफगानिस्तान में अमरीका को शिकस्त हुई है, अहम फौजी जनरल ने हाउस कमेटी में किया इकरार, कहा हालात के लिए ट्रंप दौर का समझौता जिम्मेदार है। अमरुल्लाह सालेह ने स्विट्जरलैंड से किया अफगानिस्तान की जिलावतन हुकूमत का ऐलान, काबुल में औरतों का मुजाहरा, तालिबान की हवाई फायरिंग। इसराइली फौज की कार्रवाइयों में 2 फलस्तीनी जाँ बहक, 3 बच्चों की मां भी शामिल। एर्दोगान ने की पुतिन से मुलाकात, तुर्की रशिया के साथ फौजी ताउन बढ़ाएगा। फ्रांस के साबिक सदर निकोलास सरकोजी को एक और केस में कैद की सजा सुनाई गई। इक्वाडोर की जेल में गैंग वॉर, 116 कैदी मरे। पंजाब कांग्रेस में जबरदस्त सरगर्मियां, सिद्धू ने की चन्नी से मुलाकात, अमरिंदर सिंह ने कहा बीजेपी में शामिल नहीं हो रहा हूं, कांग्रेस में भी नहीं रहूंगा। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।